Faisal Jamil. Subscribe. सरकार का मीलाद ही नहीं है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मोहम्मद जमील तो सर पे मेरा यूट्यूब चैनल फैसल जमील। दोस्तों उम्मीद करें सारे दोस्त खैरियत ना हो। दोस्तों अज असां ही टाइम अपने घर से ये तो नज़र पे तैयारी वगैरह करते पे। अज ये में दादा की बरसी है तो असां तो चलते हैं बाहर कहते बाहरों किताब वगैरह थी पे तो वो भी सुनने सूँ तो अस तो खैर बाहरों माहौल भी दिखे सूँ। असां तैयारी वगैरह करके जैसे इंशाल्लाह बाहर चलते पे दिखे ने जी। दोस्तों इतना कुछ दिखे ना पे ये बंदे बाहर कट्ठे थे बैठे तो मेरा भतीजा तकरीर करना पे चलते मैं चल बेशक अल्लाह तमाम चीज़ से पहले तेरे नबी के लिए तो फिर वो नूर अल्लाह तबारक व तआला दावत है देना करता रहा। उस वक्त खुदा कलम जन्नत देगा फरिश्ते जमीन आसमान चांद सूरज जिन इंसान कुछ ना था। आलम शाह इमाम और इमाम फजल बरेल कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला ने उस वक्त भेजा जिस वक्त पूरी दुनिया अंधेरे गुजरी हुई थी और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ आवल से पूरी दुनिया रोशन हो गई। अमीन मोहतरम, वक्त की किल्लत की वजह से मैंने थोड़ा सा बयान किया है। वैसे तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं तमाम अहबाब की गुजारिश के साथ थोड़ी थोड़ी तकलीफ करके थोड़ा सा लघु देती है क्योंकि पीछे आने वाले बंदे पीछे भाषा बंदे क्योंकि सब पीछे वाले भाषा रसूल नबी करीम कोई जबान खामोश न रहे। सब्बा अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या नूर अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या मुहम्मद रसूलुल्लाह बलगल उलाबिल मालिही कशरमी व खिसालिही यारे शहार यारम ताबे औलाद अली मजहबे हनफियदारा मिल्लत हजरत खलील खास पाए गौस आजम तेरे साया है वली। मेरे मुअज़्ज़िज़ सामीन अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आज मुझे किसी मौजू पर लफ्ज़ शायरी का मौका मिला है तो जाएंगे लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान का एक बात भी मुकम्मल ना। अल्लाह तबारक व तआला ने अपने पाक व अलैहि किताब कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद फरमाया लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना इज़ बअसा फ़ीहिम रसूला। बिताहक़ीक़ हमने मोमिनों पर एक एहसान किया कि उनमें अपना रसूल भेजा। एक अजीम मुअर्रिख़ ने लिखा है कि in the 5th and 6th century mankind stood on the verge of truth. It seems that the civilization which had taken over 1000 years to grow started crumbling. At this point in time, Allah Almighty raised a Rasul among themselves which had to lift the humanity from ignorance into the light of faith. कि 5वीं और 6वीं सदी के दौरान इंसानियत इंतशार के बढ़ाने पर ठहरी थी। वो तहजीब इस फलने फूलने के लिए 4000 साल लगे थे, रेजा रेजा होना शुरू हो गई और ऐन उसी वक्त पर अल्लाह ताला ने उन्हीं में से एक रसूल मबूस फरमाया जिसने इंसानियत को जहालत के अंधेरे से निकाल कर नूर ईमान से मुनव्वर किया। जिस टाइम कोई खतीब और देखो छोटे छोटे बच्चे ने खिताब की थे लेकिन असा क्यों पढ़ से क्योंकि शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तानी दामत बरकात नालिया की तरफ से नहीं है तो जरा ईमान के साथ बताओ नबी के जिक्र पर परेशान हो रहा उम्मती की तरफ वफादार हो। नबी का जिक्र हो उम्मती परेशान हो जाए उम्मती के चेहरे पर वजह आ जाए कभी नहीं हो सकता। नबी का जिक्र हो उम्मती या रसूलुल्लाह के नारे लगाना शुरू कर। नबी का जिक्र हो उम्मती के चेहरा खोल उठे खिल उठे और हशाश बशाल हो जाए। जैसे सबका खुदा एक है ऐसे ही इनका उनका तुम्हारा खुदा
خدا جو پکڑے نہ چھڑے خدا کرے نہ دے خدا جو پکڑے نہ چھڑے قسم خدا دی قرآن شاہد قسم خدا دی قرآن شاہد خدا دا بولا ہے زبان خدا تیرا خدا نے سب حبیب آن سے جو بھی چاہے تو آج منوان خدا نے سب حبیب آن سے جو بھی چاہے تو آج منوان تو منگتا جانے میں دینا ویسا تو منگتا جانے میں وعدہ ہو یا خدا دے رہا سونیا رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رسولاں دے سردار امت غمخار سونے پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی بارگاہ جلیلہ کے اندر درود و سلام دلانا پیش فرماؤ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم سارے پرگنوں سرکار دو غلام الصلاة والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله لکھا سوڑے جگتے آمن پائے تیدا جگتے آمن ایک پاسے کل جگتی شاہی ایک پاسی تیدا چندر لہانا ایک پاسی شہادت کتی پرواز کرو تیدا عرش تے جاون ایک پاسی کل عالم رحمت ایک پاسی تیدا لب مسکان ایک پاسی کل عالم رحمت ایک پاسی تیدا لب مسکان ایک پاسی سرکار کا میلاد ہی جیڑی جا سرکار کا میلاد ہی وسطی رحمت گھر اگا آباد ہی جیڑ گھر سرکار کا میلاد ہی مومنوں رل کے نبی دے گیت بلت کرسی عرب سید امداد ہی بلت کرسی عرب سید امداد ہی جائے نبی دے ناتے تمام بھولے جہاں دے غم تو آباد
ہی دو جہاں دے غمات او آزاد ہی چشتی فقیر حاضر تھے اور خوش نصیبی یہ بھی ہے جو تشریف فرمائے محسن آل سنت استاذی و استاد الخرا حضور قبلہ کاری ماشاءاللہ نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت تحقیق نعرہ حیدری فخر السادات حضور قبلہ سید محمد عارف شاہ سے حضرت انس پاک فرمائن سموار کا جی آلہ آئے جدا محبوب کا ظہری وصال آئے ساڑا اج امام حضور زندائن ساڑے اعمال کنے واقف ہیں ساڑے افعال کنے واقف ہیں حضرت انس پاک فرمائن سال صفحہ بنا کے نماز کھڑے پڑھ دے آئے حضرت ابو بکر صدیق پاک رضی اللہ تعالی عنہ امام کائنی جویلے مجھے کوٹ دے گھوٹ آشکل سلطان حضور خواجہ غلام فرید رحمت اللہ علیہ حافظ اللہ حسین صحابہ دائے نظریہ لکھے صحابہ دائے عقیدہ لکھے والمو مدینے علیہ پاسے کر کے میرا امام ہے آشکل سلطان یہ کچھ عرض کیتا اسی اللہ کے محبوب کے بارگاہ چو میدہ قبلہ کا مسجد منبر مصاحف قرآن ہوئے تو ذرا سارے غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم Faisal Jamil. Subscribe.